नाज़रीन, खुदावंद यसु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादिम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन असगर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुजार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में हमें बार बार ये मौके अता करता है कि ईमान के सफ़र में और ज़िंदगी की इस सफ़र में जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम ईमान की उन हदों को जान सकें, ईमान की उन सच्चाइयों को हम जान सकें जो खुदावंद हमारा खुदा अपने कलाम मुक़द्दस के वसीला से हम तक पहुंचाता है। और यकीनन कलाम मुक़द्दस यानी बाइबल मुक़द्दस जो है वो खुदा का कलाम हमें दे दिया गया ताकि हम खुदा के उस कलाम को और खुदा की उस सच्चाइयों को और वो बातें जो हमारे लिए नबियों के वसीला से खुदा ने इस कलाम में अपने पाक रूह की रहनुमाई में लिखवा दी, उन सारी बातों को ना सिर्फ जान सकें, ना सिर्फ समझ सकें, बल्कि दूसरों तक भी ले जा सकें। ईमान के सफ़र में हमारी यही कोशिश है कि हम वो सब सच्चाइयाँ आप तक लेके आएँ ताकि आप जो नाजरीन ये प्रोग्राम देखते हैं या आप चाहते हैं कि कोई और आपके दोस्त अहबाब ये प्रोग्राम देखें तो आप उन तक भी ये सच्चाइयाँ कलाम की पहुंचा सकें। और मैं आपको ज़रूर कहूँगा कि आप इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए ताकि आपके बहुत से दोस्त, बहुत से साथी भी जो है ये प्रोग्राम देख सकें, क्योंकि आज हम एक बहुत अहम टॉपिक पे बात करने वाले हैं और वो टॉपिक यकीनन हर एक के लिए बहुत ज़रूरी है, हर घराने के लिए ज़रूरी है, हर शख्स के लिए ज़रूरी है कि वो जाने कि ये जो ज़हनी दबाव है, ये ज़हनी दबाव क्या है और इससे कैसे हम रिहाई पा सकते हैं। इसको इंग्लिश में डिप्रेशन कहा जाता है, उर्दू में इसको मायूसी भी आप कह सकते हैं कि मायूसी ज़िंदगी में आ जाती है, ज़हनी दबाव आ जाता है, प्रेशर आ जाता है और इससे कैसे रिहाई पानी है। और ये एक ऐसी कैफियत है जो आपको ज़िंदगी में इंसान को एक उनके वो कह लें कि नाखुशी के हालात या दुनिया में नाकामियों की वजह से या किसी भी ऐसे वाक़या की वजह से, ज़िंदगी में कोई भी ऐसा वाक़या हो जाता है उसकी वजह से ऐसा कशीदगी हमारी ज़िंदगी में आ जाती है, स्ट्रेस हमारी ज़िंदगी में आ जाता है, या हमारी वो कहते हैं कि हैप्पी फीलिंग, ना खुशी के जो हमारे एहसासात हमारे जन्म लेते हैं और हम फिर दुनिया से अलहदगी इख्तियार करते हैं। फिर हम दुनिया के करीब जाने के बजाय दुनिया से दूर होना चाहते हैं और यकीनन ये एक बड़ा ख़तरनाक रवैया है, क्योंकि ऐसे वक्त में इंसान को बजाय दूर जाने के किसी के करीब होना चाहिए, क्योंकि ये वो कैफियत है जिसमें मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है इब्लीस भी हमला कर सकता है या हमारी मेडिकल कंडीशन है वो हमें किसी भी तरह के से आपको गलत रास्ते की तरफ ले जाने के लिए सोच ऐसी दे सकती है। और ऐसे वक्त में आपका दुनिया के साथ ताल्लुक़ रखना, खुदा के साथ अपना ताल्लुक़ रखना बहुत ही ज़रूरी है। आज इस सब्जेक्ट पे हम बात इसलिए भी करने को है क्योंकि ये दुनिया में इस वक्त सबसे बड़ी बीमारी तस्वर की जाती है। ये कंडीशन जो है कैंसर से भी, हार्ट पेशेंट से भी, डायबिटीज़ से भी, HIV से भी, ये सारी जो बीमारियां हैं, ये जो इसकी डिप्रेशन की जो है लोग हैं वो इससे ज़्यादा हैं, क्योंकि दुनिया इस वक्त बहुत ज़्यादा दबाव का शिकार है। इंसान उस दबाव में आके बहुत से ऐसे हालात में चला जाता है जिससे निकलना बहुत ज़रूरी है। और आज हम इस पे बात करेंगे कि कैसे ये क्या इसकी वजूहात हैं और क्या जो है कैसे इससे रिहाई पा सकते हैं। और आज इस टॉपिक पे बात करने के लिए, इस मौजू पे बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है पास्टर नवीद मलिक। पास्टर नवीद मलिक बड़े अच्छे खुदा के खादम हैं और ये जो है OM टीम के साथ काम करते हैं और अपना टेलीविज़न पे भी इनके अपना एक प्रोग्राम अपने भी देते हैं और ज़िंदगी TV पे भी इनका जो है मैं मसीही क्यों हूँ उस जो है उनका शो रेगुलरली चलता है जो बहुत से लोग पसंद करते हैं और खुदा ने कलाम को बयान करने की बड़ी अच्छी जो है
वो कुदरती है। आइए हम वेलकम करते हैं, वेलकम टू द शो पास्टर नवीद मलिक, आपको हम वेलकम करते हैं और हम खुदा का शुक्र करते हैं आपकी ज़िंदगी के लिए, शुक्रगुजार हैं आपकी बड़ी गवाही के लिए, और फिर कैसे खुदा आपको दूर से लेके आया, क्योंकि हर शो में हमारे नए ऑडियंस होते हैं। आप मुख्तसर अपने ताल्लुक से अगर बयान मजीद करना चाहें, अपनी गवाही भी थोड़ी बहुत शेयर करना चाहें और फिर आज के सब्जेक्ट से ऊपर बात करना चाहें, ज़रूर कीजिए आप। भाई रॉबिन्सन असगर, मैं इंतहाई ममनून हूं कि आपने इस ईमान के सफ़र के प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया ताकि मैं कुछ वक्त के लिए आपके साथ इस प्रोग्राम में शामिल हो सकूं और जो बरकत ज़ाते इलाही ने मुझे बख्शी है उसको अपने नाजरीन के साथ शेयर करने वाला हूं। और मेरा ईमान है कि हमारी आज की गुफ्तगू के वसीला से जितने भी हमारे नाजरीन हैं वो खूब बरकत पाएंगे। और इसके साथ साथ जहां तक आपने मेरी ज़ात से मुताल्लिक बात की है, मैं पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में पैदा हुआ और 1984 में खुदावन ने गैर मसीही लोगों में से मेरी रूहानी आंखों को खोला। फिर मैं बाइबल स्कूल चला गया और 1987 में स्कूल वालों ने कहा अब तुम ग्रेजुएट हो गए हो, लेकिन मुझे आज भी 35 साल बाद भी लगता है प्राइमरी जमात में हूं। और उसके बाद पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में आकर खिदमत गुजारी का काम शुरू किया और 2014 में जब बहुत सारे रिफ्यूजीज का एक सैलाब उमड़ रहा था यूरोप में, उस वक्त खुदावन ने मेरे लिए दरवाजा खोला। मैं स्वीडन में आया और 1 साल के बाद स्वीडन में मेरी नेशनैलिटी हो गई और अब मैं OM टीम इंटरनेशनली जो खिदमत करती है उनके साथ मिलकर काम करता हूं। मोस्टली ये मीडिया मिनिस्ट्री है। मैं मैरिड हूं, मेरी बीवी मेरे बच्चे अभी कराची में हैं और लेकिन शुक्र है कि मेरे लिए दरवाजा खुला है, जब चाहूं जिस वक्त चाहूं मैं जा सकता हूं। और मुख्तलिफ मीडियाज और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से खुदावन ने जो नेमतें दी हैं उनके मुताबिक वो मुझे इस्तेमाल कर रहे हैं और मैं खुदावन का शुक्र अदा करता हूं। थैंक यू वेरी मच पास्टर नवीद, और मैं आपके लिए, आपकी सारी ज़िंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। और ख़ास तौर पे मैं इस बात पे बड़ा इंग्लिश वर्ड एक्साइटेड होता हूँ कि कैसे खुदा कहाँ से एक शख्स को लेता है और फिर कैसे वो अपने बड़े जलाल के लिए उसको ना सिर्फ हमेशा की ज़िंदगी में लेके आता है बल्कि अपने बड़े जलाल के लिए उसको इस्तेमाल करता है, जैसे आपकी ज़िंदगी से मैं देखता हूँ और मैं खुश होता हूँ हमेशा। आज हम जो बात कर रहे हैं सब्जेक्ट पे, अब ये एक ऐसी कंडीशन है ज़हनी दबाव की, मायूसी की, डिप्रेशन जिसको कहते हैं। हमारे पाकिस्तान में ख़ास तौर पे, इंडिया में भी लोग इसको शायद एक बीमारी नहीं समझते और लोग इसको इग्नोर करते हैं, लेकिन ये इग्नोर करने की बात नहीं है। दूसरी तरफ शायद जो हमारे रूहानी लोग हैं वो बाज़ दफ़ा ये समझते हैं कि इसका इलाज जो सिर्फ और सिर्फ दुआ है। लेकिन एक बात आप भी इस पर थोड़ा सा बताइएगा कि एक तो मेडिकल कंडीशन होती है, वाकई होती है, जो इम्बैलेंस होता है इंसान की, जो है उसके ये कह लें कि केमिकल इम्बैलेंस होता है, कीमियाई तौर पे इम्बैलेंस उसकी बॉडी में होता है। तो यकीनन मैं तो हमेशा ऐसे लोगों को कहता हूं जिनका प्रूवन होता है ये इम्बैलेंस मेडिकल का, कि वो जरूर अपनी मेडिसिन लेते रहें जब तक कि खुदा मौजज़ा ना करे। क्योंकि खुदा के ज़ुहूर में यीशु मसीह ने कलाम मुकद्दस में लिखा है कि हर तरह के मौजज़ात किए। उन्होंने हर तरह के लंगड़ों को अच्छा किया, अंधों को आंखें दी, उन्होंने मुर्दों तक को जिंदा किया। और लिखा है कि जो भी उनके पास आता था वो, तो नेचुरली इस तरह के भी लोग आते होंगे। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं आपकी इस बात के साथ तायद करते हुए, मुत्तफिक होते हुए ये कहूंगा कि पाकिस्तान में मोस्टली डिप्रेशन को कुछ समझा ही नहीं जाता कि ये भी कोई चीज है। आमतौर पर हम लेकर बैठे रहते हैं और जब कोई बड़ा हादसा, इवन हम उस नौबत तक पहुंच जाएं कि जब हमें अब लाजमन शोबाए तीब से मदद हासिल करनी चाहिए, उस वक्त हम कोई ना कोई स्टेप उठाते हैं। वैसे उसको इतना ज्यादा सीरियसली हम नहीं लेते पाकिस्तान में। लेकिन मैं इसके ताल्लुक से मैं यूं कहूंगा कि आज के इस प्रोग्राम के वसीला से हमारे नाजरीन में से बहुत से ऐसे होंगे जो इस प्रोग्राम के देखने के बाद, सुनने के बाद
कई एक अपनी जिंदगी में महसूस करेंगे कि इस वक्त मैं किस स्टेज पर हूं। और जब मैं सरजमीन पाकिस्तान की बात करता हूं या इवन दुनिया भर के बारे में बात करता हूं, मुझे लगता है कि आज सब तो नहीं, 100% तो नहीं, लेकिन मेजॉरिटी, अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो इस डिप्रेशन के शिकार हैं। डिप्रेशन जब मैं कहता हूं, या आपने इसको जहनी दबाव कहा, या हम उर्दू में मायूसी इसको कह सकते हैं, बहुत सारे लोग आज मायूसी के शिकार हैं। बिलखसूस हमारे मुल्क पाकिस्तान में तो इस वक्त बहुत ज्यादा मायूसी ने अपनी स्याह जुल्फें बिखेरी हुई हैं और हर तरफ तारीक बादल नजर आते हैं। जब मैं डिप्रेशन या मायूसी की बात करता हूं तो इससे मुराद यह है कि किसी शख्स की एक ऐसी जहनी या सोच के एतबार से या उसके एहसासात और जज्बात के एतबार से उसकी जिंदगी के सफर की या सोच की सुई एक जगह आकर टिक गई है। मतलब यह कि शायद वो अब इंतहाई मायूसी के आलम में होते हुए कोई ऐसे हालात गुजरे हैं, उन पर हम बात करेंगे, लेकिन इस वक्त वो अपने आप की बाबत ये सोचता है, और मैं किसी काम दा नहीं रहा, मैं किसी काम का अब नहीं हूं, मैं कुछ कर नहीं सकता, और जी मैं निकम्मा हो गया हूं, अब पता नहीं मेरा जहन काम नहीं करता, सोता हूं, कोशिश करता हूं लेकिन नींद नहीं आती। बहुत सारे लोग हैं जो ये सोचते हैं कि अब मेरे सामने कोई उम्मीद नजर नहीं आती है, अब मैं करूं तो क्या करूं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने हालात के सबब से वो रोते भी हैं। इवन हमने सुना कि शायद खवातीन और बच्चे रोते हैं, लेकिन मैंने खुद मर्द हजरात को भी जो सने बलूगत में हैं, इवन शायद 30, 40, 50 तक पहुंच गए हैं, वो भी मैंने रोते हुए देखे। मैं स्वीडन में अकेला हूं, मेरी फैमिली कराची में है, लेकिन खुदा का बंदा हूं, लेकिन बाज औकात ये डिप्रेशन के जो पर है ना, ये मुझ पर भी मंडलाते हैं, और मैं भी कभी कभी अपनी सिचुएशन और हालात के सबब से रोने पर आ जाता हूं, लेकिन मैं उस सिचुएशन में रहता नहीं हूं। उस सिचुएशन से निकलने के लिए मेरे पास तरीका भी है, राह भी है, और मैं उस पर बाद में हम बात करेंगे, मैं उसको इस्तेमाल करता हूं और फिर मैं वहां से निकल पाता हूं। तो डिप्रेशन, मायूसी, नाउमीदी, अब मेरे सामने कोई उम्मीद नहीं है, अब मैं पता नहीं किसी काम का नहीं हूं, अपने आप को बिल्कुल निकम्मा, बेवजूद समझना, कोई उम्मीद, कोई मायूसी, कोई उम्मीद नहीं है मेरे सामने, कोई खुशी नहीं है, कोई मसरत नहीं है, कोई मुझे पूछता तक नहीं है। रोना, कराना, पड़ा रहना। बाज़ौकात कोई शख्स मुकम्मल तौर पर खामोश होगा, शायद वो बोले नहीं। शायद कोई ऐसा शख्स हो जिसकी कुव्वत यादाश्त उस तरह की नहीं जैसे शायद पहले थी, अब वो गुम हो चुकी है। शायद वो पढ़ता है कुछ, लेकिन कुछ पढ़ने के बाद अगर पीछे देखे कि मैंने क्या पढ़ा, तो वो उसके ज़हन में कुछ भी नहीं आएगा कि मैंने क्या पढ़ा, बिल्कुल वो डिलीट हो चुका होगा। ये बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस हैं, और जब सोचूं का एक झुरमट इंसान को घेर लेता है, तो उस वक्त इस तरह के वाकयात वकूअ पज़ीर होते हैं। हम इस डिप्रेशन के शिकार होते हैं, और पाकिस्तान में जहां पर हम पॉलिटिकली फेल हैं, रिलीजियसली हम उसमें यार तक नहीं है, लोगों के जॉब्स नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान में बारिशों के सबब से क्या हाल है, महंगाई कमर तोड़ रही है। इन तमाम सिचुएशन के सबब से बहुत सारे हमारे मसीही लोगों को जॉब्स नहीं मिलते, वैसे भी अच्छे हालात में भी नहीं मिलते, तो वो इंतहाई मायूसी में गिर जाते हैं कि अब इन सिचुएशंस में हम क्या करें जहां पर हमारी कोई सुनाई नहीं है। अगर किसी नौजवान को पकड़ के 295C का ठप्पा लगा के सलाखों के पीछे कर दिया जाता है, हालांकि हमारा कोई मसीही कभी भी इस तरह की बात नहीं करेगा, जब मालूम है कि इस तरह का केस बना हुआ है, तो आप अंदाजा करें कि उस पर क्या बीतेगी और उसके घर पे क्या बीतेगी। ये है वो तासरात और सिचुएशन। और ये यकीनन जैसे आपने कहा, ये बड़ी ही वक्त है कि इसके ऊपर सोचा जाए, इस पे बात की जाए, एजुकेट किया जाए, लोगों को बताया जाए। और मैं इसके ताल्लुक से यही कहूंगा कि इसको कभी भी ऐसी सिचुएशन को लाइटली नहीं लेना चाहिए लोगों को। और
इस सिचुएशन में अलग थलग होने की बजाय अपने दोस्तों के साथ, अजीजों के साथ और सबसे बढ़ के खुदा के साथ अपने जो रिश्ता है उसको फिर से एक नए तरीके से कायम करने की, मजबूत करने की जरूरत है। और उसमें से फिर हम आगे जाके देखेंगे, हम बात करेंगे कि कैसे अपने इलाज का भी, आप अगर वाकई आपका केमिकल इनबैलेंस है, आपकी वाकई कुछ अंदरूनी तौर पे प्रॉब्लम है जो कि मुसलसल ऐसी हालत में रहने के बाद वो भी हो जाता है, कईयों को नहीं होता, लेकिन मुसलसल ऐसी हालत में रहने से वो भी, उनको केमिकल इनबैलेंस भी हो जाता है, तो उनको उसमें से निकलने की जरूरत है। और सबसे बढ़ के सब्र का दामन नहीं छोड़ना है, क्योंकि खुदा के वादे मौजूद है, खुदा मौजूद है, उसके वादे मौजूद हैं। सिर्फ खुदा ये देख रहा चाह रहा होता है, ये देखता है कि ये बंदा, ये मेरे बंदी कब मेरी तरफ आए, कब ये मुझे पुकारे। और जब यकीनन इंसान दिल से पुकारता है तो उसका कलाम कहता है कि वो दुआओं को सुनने में कादिर, और उसकी शफकत अब्दी और उसकी रहमत बेबयान है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि वो हजारों हजार को माफ करने वाला और रहम करने वाला खुदा है। खुदा की सबसे बड़ी सिफ्त यही है। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं अपने नाजरीन से कहूंगा कि हमारे इस प्रोग्राम को आप जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि ये आज मैं समझता हूं कि बहुत सा लोगों को ये फायदा प्रोग्राम पहुंचा सकता है। और वैसे भी आप हमारी इस खिदमत में शामिल हो सकते हैं जब आप इसको शेयर करते हैं, इस कलाम को शेयर करते हैं, कलाम की बातों को शेयर करते हैं, तो आप जरूर इसको शेयर कीजिए। हमारे फेसबुक पेज और हमारे यूट्यूब पेज ईमान के सफर को आप लाइक कीजिए, और इसके साथ साथ हमारे जिंदगी टीवी.net है, उसको भी आप लाइक कीजिए। हमारा ऐप है जिंदगी टीवी का, आप उसको ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए। ये सारे प्रोग्राम और बहुत से और प्रोग्राम जो आपके लिए बहुत जरूरी हैं वो आपको इस जिंदगी टीवी की साइट पे मिलेंगे। हमारी और भी साइट्स हैं, आप वहां भी दे सकते हैं। हमारे इस प्रोग्राम को आप जब लाइक करेंगे तो फिर आप हमारे सारे प्रोग्राम हमारे फेसबुक पेज पे और हमारे यूट्यूब पेज पे आप देख सकेंगे। और अगर आप हमारे जिंदगी टीवी पे जाएं तो फिर आप प्रोग्राम जो टॉक शोज है उसको क्लिक करें, और नीचे जब आप जाएंगे तो ईमान के सफर प्रोग्राम को आप क्लिक करेंगे तो हमारे सारे प्रोग्राम आपको वहां मिलेंगे, और आप इन प्रोग्रामों को अपने वक्त पे जब आप देखना चाहे देख सकते हैं। लेकिन एक बात कहता चलूं कि इस प्रोग्राम का हिस्सा बनिए, इसको दूसरों तक पहुंचाएं। और हम शुक्रगुजार हैं, बहुत से लोग हमें कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं प्रोग्राम को, हमारी हौसला अफजाई भी करते हैं। और अगर आपका कोई सवाल है तो आप, हमारा नंबर है +1 585 5200 5900, ये हमारा नंबर है। आप इसको जरूर इस पे हमें कॉल करें, इस पे मैसेज करें, आपका कोई भी सवाल होगा हम उसका जरूर जवाब देंगे। आज जैसे आपको पता है बड़े अच्छे खुदा के खादिम हमारे साथ मौजूद है, हम मिलकर आपके सवालों की जवाब देने की कोशिश करेंगे। पास्टर नवीद, आज आप मजीद आगे हम बढ़ते हुए हम इस सब्जेक्ट को जब हम देखते हैं तो ये काफी डरा देने वाला भी बात नजर कई दफा आती है, और ये है भी, क्योंकि बहुत से लोग, जैसे आपने कहा और मैंने तो बहुत करीबी तौर पे इसको देखा है, बहुत से लोगों को देखा है खिदमत में होते हुए, बहुत से लोग दुआओं के लिए आते हैं और बड़े बड़े प्रोग्राम जब हम करवाते रहे और बड़ी सिलसिले में, तो इस तरह के लोग आते थे जी। और कैसे वो बताते थे कि वो उन्हें इवन खुदकशी तक पहुंच जाते हैं वो तो। लेकिन खुदा का कलाम बड़े वाज़ेह तौर पे हमें ये बताता है कि खुदा सब कुछ करने पे कादिर है। उसके हुजूर में चाहे ये केमिकल इम्बैलेंस है, चाहे ये कोई भी बीमारी है, उसके हुजूर में कुछ भी नामुमकिन नहीं। आप ये बताइएगा कि आज हम, क्योंकि बात हम जो केमिकल इम्बैलेंस है, हम मेडिकल डॉक्टर तो है नहीं लेकिन जो असल बात है वो स्पिरिचुअल इम्बैलेंस की है, जो रूहानी अदम तवाज़न है हमारी जिंदगियों में, वो आप बताएं कि वो कैसे इसका हल बन सकता है। इससे पहले कि मैं इस पर आऊं, आपकी इजाजत से थोड़ा सा मैं पीछे जाना चाहूंगा, क्योंकि उसका बहुत ज्यादा ताल्लुक है हमारे आज के नाजरीन के साथ। और वो ये है कि हमने आपकी खिदमत में ये बताया है कि डिप्रेशन होता क्या है, और उस डिप्रेशन के दौरान सिचुएशन क्या होती है, किस तरह के फीलिंग और किस तरह के एहसासात होते हैं। लेकिन एक और बात जो इंतहाई अहम तरीन है वो ये है भाई जी कि आमतौर पर
लोगों को समझ नहीं आती कि मैं क्यों इस तरह की सिचुएशन में मुब्तला हूं या डिप्रेशन होता क्यों है, आखिर उसके पीछे रीजन क्या है। मैं इसके ताल्लुक से एक अहम तरीन बात यह कहूंगा कि जिंदगी ट्रेजेडीज से भरी पड़ी है, खा हम कोई ही क्यों ना हो। हम अबलीस की भी हिट लिस्ट में है, वो रूहानी पहलू जिस तरफ हमें आना है, और सिचुएशन और सरकमस्टेंसेस भले उसकी तरफ से क्रिएट किए हुए हूं या जो कुछ भी हूं, इन सिचुएशंस के सबब से और इन हालात के सबब से वो ट्रेजेडीज जो हमारी जिंदगी में आती हैं, बाज़ औक़ात इन ट्रेजेडीज के सबब से हम डिप्रेशन की खाई में उतर जाते हैं। अब जब हम ट्रेजेडीज की बात करते हैं तो इससे क्या मुराद है? मेरे ख्याल में एक ये वजह हो सकती है कि अगर मियां बीवी एक ऐसे जुए में जुट गए जो ना हमवार है, तो मे भी शायद हस्बैंड के लिए और वाइफ के लिए ये एक ट्रेजेडी टाइप हालात बन सकते हैं कि अब वो पीछे तो जाने के नहीं, फिर से तो रीस्टार्ट ले नहीं सकते, लेकिन पॉसिबल है कि वो यहां पर उनमें से एक जो अपने आप को शायद इंतहाई मासूम समझता हो, सोचता हो कि मैंने क्या कर दिया, मेरी जिंदगी में ये क्या हो गया, वो हो गया, वो हो गया। एक रीजन ये हो सकता है, या शायद शरीके सफर, ऊपर से वक्त पूरा हो गया, इस दुनिया से चला गया, अपनी महबूब बीवी या महबूब शोहर इस दुनिया से चला गया, और इसका सीने पर ऐसा गहरा असर हुआ कि मैं बस सारी दुनिया से कट ऑफ होकर रह गया हूं। यह भी हो सकता है, या यह भी हो सकता है कि मैं किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हो गया हूं कि मैं सोचता हूं कि इसका कोई इलाज नहीं है। शायद बरसों से कई लोग, कई नौजवान अपनी सीवीज जमा करवाते हैं कि मेरे लिए कोई जॉब का दरवाजा खुले, लेकिन शायद उनके लिए जॉब का कोई दरवाजा नहीं खुलता। या कई लोग जो कर्ज की लानत तले दबे हुए हैं, वो निकलने के लिए कोई रास्ता नहीं है, और वो सोचते हैं कि यार ये क्या हो गया है। और अब जब कोई उम्मीद नजर नहीं आती, जैसे पहले बताया है, तो वो अपने आप को डाउन और डाउन और डाउन समझना शुरू कर देते हैं, और इससे उनके आसाब में भी, ज़हनी तौर पर भी, फिजिकली बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी होती हैं, असरात उस पे होते हैं। ये आपने बिल्कुल सही फरमाया, क्योंकि बाज़ दफा हम खुद भी जिंदगी में कुछ ऐसे फैसले करते हैं, ऐसी चॉइसेस हम करते हैं, और वो फिर हम उसका जो ज़हनी दबाव मौजूद बन जाता है हमारी जिंदगी में। बाद कहते हैं ना, दुखी हालात आ जाते हैं, वो हमें नींद नहीं आती है, इनएबिलिटी टू स्लीप जो है, फिर हमारी लो एनर्जी हम फील करते हैं, हम थकावट फील करते हैं, हम महसूस करते हैं कि शायद मैं अब किसी काबिल नहीं हूं, कोई बिजनेस किया उसमें नुकसान हो गया है। हम बाज़ दफा एहसास, वो कहते हैं ना, गिल्ट में पड़ जाते हैं, जो क्या किसका वर्ड इंग्लिश उर्दू में है, किसी वजह के बगैर ही हम इस ऐसे एहसास में पड़ जाते हैं कि शायद मैं इस कसूर, ये जो मुझसे जो बात हो रहा है सबका मैं खुद कसूरवार हूं। और इस तरह बाज़ दफा इंसान, कुछ लोग हैं वो अपना वजन उनका गिरना शुरू हो जाता है, कुछ लोग ज्यादा खाना बढ़ना शुरू हो जाता है। तो बहुत सी कंडीशंस हैं जिसको हमें देखना है, गौर करना है कि क्या हम ऐसी कंडीशन में हैं। अब उसका एक जो खास पहलू है वो ये है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि स्पिरिचुअल इम्बैलेंस जी, तो ये भी हमें देखना है कि हमारा खुदा के साथ ताल्लुक कैसा है, और क्या जिस खुदा के साथ हम ताल्लुक रखे हुए हैं वो दुरुस्त सिमत में भी हम हैं या नहीं। क्योंकि एक ये भी हो सकता है, बहुत से खुदा दुनिया में लोगों ने बनाए हुए हैं। कुछ लोग अपने हाथों से खुदा बना लेते हैं, बुत बना लेते हैं, देवता बना लेते हैं, उनकी पूजा शुरू कर देते हैं। कुछों ने अपना जो है ना, वो बिजनेस को ही अपने खुदा बनाया हुआ है। कई लोगों ने अपने रोब और दबदबा और उस तरह की जिंदगी में वो कहते हैं ना, शान और शौकत में रहने को अपना खुदा बनाया हुआ है। जब वो उनसे छिन जाती है तो फिर उनको महसूस होता है। बहुत सी ऐसी बातें हैं, लेकिन खुदा का कलाम जो हमें बताता है, हम इसकी उस पहलू की तरफ आते हुए स्पिरिचुअल बैलेंस को क्या कौन दूर कर सकता है। तो कलाम मुकद्दस हमें ये बताता है
کہ خدا نے یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجتا ہوں، یعنی روح حق، آمین، یعنی خدا کا روح، پاک روح، اور وہ تمہاری مدد کرے گا۔ رومیو 8 باب اس کی 26 آیت میں لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح روح بھی ہماری کمزوریوں میں مدد کرتا ہے، کیونکہ جس طور پہ ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کے ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ سو دس از سم ٹائم اسپرچل وارفیئر بھی ہے جس میں ابلیس اٹیک کرتا ہے اور ہمیں اسٹرانگ نہیں ہونے دیتا۔ جی، اور آپ اس کے تعلق سے ضرور بات کیجئے، پھر میں آگے دو باتیں ہیں۔ ہاں جی، ایک تو یہ ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا ہے، ایسے لوگ جو خدا کے وجود کا اقرار کرتے ہیں، یعنی وجود خداوندی اور خدا کی قدرت اور اس کی عظمت کو مانتے ہیں، پلس وہ لوگ جو ایمان میں، ہم جب مسیحی ایمانداروں کی بات کرتے ہیں تو ہم ان کی بات کرتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کو اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کیے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف ایسے لوگ ہیں جو مسیحی ایماندار نہیں ہیں، ہم ان کی بات کرتے ہیں۔ اب جو مسیحی ایماندار ہیں، روحانی پہلو کے اعتبار سے میں یہ بات کہوں گا کہ جو لوگ ابلیس کے ہاتھوں میں پڑے ہوئے ہیں، ابلیس ان کو تو خوب کھنگالتا ہے، خوب گرم گرم ان کو لگاتا ہے، نمبر ایک۔ اور نمبر دو، جو خدا کے لوگ ہیں نا، اصل میں تو ابلیس کا مشن فیلڈ وہی لوگ ہیں جو خدا کے لوگ ہیں، ایماندار لوگ ہیں، کیونکہ اسپرچل وارفیئر یعنی روحانی جنگ تو ایماندار ہی سمجھتے ہیں، جو ایماندار نہیں وہ اس بات کو سمجھتا بھی نہیں ہے۔ تو جو ایماندار ہیں وہ سوچتے ہیں کہ جو ہمارا دشمن ہے، نہ امریکہ ہے، نہ انڈیا ہے، نہ یورپ ہے، نہ اسلام ہے، نہ کوئی اور ہے، بلکہ ابلیس ہے۔ روحانی لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں، دنیاوی لوگ، جسمانی لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے۔ اب جو روحانی لوگ ہیں وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جب میں ڈپریس ہوں گا، اس کے پیچھے روٹ کاز خواہ کوئی کیوں نہ ہو۔ میں نے ایک پروگرام تیار کیا تھا ڈپریشن پر، اور اس پر میں نے یوٹیوب چینل پر موجود ہے، اور اس پر میں نے یہ کہا تھا کہ اس ڈپریشن کی وجہ سے پتا ہے کیا ہوتا ہے؟ ہمارا پہلے تو بلڈ پریشر وہ ڈس بیلنس ہوتا ہے، اور ہائی بلڈ پریشر ہمارا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ پاسبل ہے کہ جو ڈیابٹیز ہے، شوگر، یہ ہمارا شروع ہو جائے، پھر ہمارے کڈنیز پر اس کا اثر پڑے گا، ہمارے ہارٹ پر اثر پڑے گا۔ اور ابلیس کیا کرنے کے لیے آتا ہے؟ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے، ماسوات چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کے وہ آتا ہی نہیں ہے، یہی اس کا کام ہے، اور اس کا ہر ممکن یہی مشن ہے کہ جو ایماندار ہیں ان کا بیڑا غرق ہو جائے، ان کا اٹھیا ناس ہو جائے۔ اب ستیا ناس والا زمانہ چلا گیا ہے، تو اب وہ اٹھیا ناس کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں ایمانداروں کو یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ جب مجھ پر کچھ اس طرح کے سمٹمز یا آثار یا اثرات نظر آئیں تو میں سمجھوں کہ میں ایک روحانی جنگ میں مبتلا ہوں، اور اس وقت یہ جنگ گھٹنوں کے بل خداوند کے حضور دو زانو ہو کر ہی جیتی جا سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں۔ میں میڈیکل کو فیل نہیں کر رہا ہوں، جو میڈیکل والے جاتے ہیں، اگر ڈاکٹرز ان کو کوئی ڈائیگنوز کرتے ہیں تو وہ جو ڈاکٹرز سجیسٹ کرتے ہیں وہ کریں، یہ نہیں ہے کہ وہ نہیں ہے۔ طبیب بھی ضروری ہے، دعا اور دوا دونوں ضروری ہے، لیکن اس وقت ہم روحانی جنگ کی بات کرتے ہیں تو میں کہوں گا وہ جس نے قبر، موت اور گناہ پر فتح پائی ہے، وہ ہمیں ڈپریشن پر بھی فتح بخش سکتا ہے، بشرطے کہ اس کی قربت میں آئے۔ آمین۔ بہت اچھا آپ نے کہا۔ میں اپنے ناظرین سے پھر کہوں گا کہ یہ پروگرام آپ کے لیے ہے، آپ کے ایسے حالات کو بدلنے کے لیے ہے جو شاید آپ کسی اور کسی اور طریقے سے شاید آپ غالب نہ آ پا رہے ہوں، لیکن آج وہ کلام کی باتیں بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیسے اس پہ اپنے غالب آنا، ہم سولوشن کی طرف بھی جائیں گے۔ اس لیے ضرور اس پروگرام کو شیئر کیجئے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ پروگرام واقعہ ہی آپ کے لیے، آپ کے گھرانے کے لیے باعث برکت ہوگا۔ ہمارے پیج کو پھر سے میں بتاؤں گا، ہمارے یوٹیوب پیج
پیج کو, ہمارے فیس بک پیج کو, ایمان کا سفر کو آپ لائک کیجئے تاکہ سارے پروگرام جو پہلے ہم کر چکے ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکیں اور نئے پروگرام بھی جو ہیں وہ آپ تک پہنچائے جا سکیں. آپ کا سوال اگر ہو تو ضرور ہمیں +1 585 5425900 واٹس ایپ نمبر ہے, آپ اس پہ کال کر سکتے ہیں, آپ ہمیں لکھ کے سوال بھیج سکتے ہیں, ہم ضرور آپ کا جواب دیں گے. پاسٹر نوید, ایک بات جو خاص ہے جی وہ ہے کہ اب یہ جو مددگار ہے ہولی اسپرٹ ہے, عام کیونکہ ہمارے لوگ ہیں وہ نہیں جانتے کہ یہ کیا ہے, کیسے اس کو حاصل کیا جا سکتا ہے, تو تھوڑا سا ہم اس کے اوپر کچھ چند لمحے بات کریں گے Please. کہ یہ خدا نے ہمارے لیے ایک مددگار اسی لیے بھیجا, اور یقین اس بات کو میں کہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مدد وہی کر سکتا ہے جو آپ سے زوراور ہو, طاقتور ہو. اگر میں خود طاقتور ہوں تو مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. تو اس لیے ایک عام آدمی کو جو ہے اس کے ڈر کو دور کرنے کے, اس کے خوف کو دور کرنے کے لیے آپ نے بڑا درست بھی فرمایا تھا کہ جو ایماندار لوگ ہیں وہ اور زیادہ ٹارگٹ پہ ہیں, کیونکہ یسوع مسیح نے خود اپنے شاگردوں کو کہا تھا کہ اے شمعون ابلیس نے تمہیں مانگ لیا کہ گیہوں کی طرح پھٹکے. تو میں جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے کہتا تھا, گیہوں کو وہ کوئی ملائم ہاتھ نہیں پھیر رہا ہوتا ہے, گیہوں کو تو پکڑ کے پھٹکا جاتا ہے, زور سے مارا جاتا ہے. تو اس میں بھی خدا کی مدد ہمارے ساتھ ہوتی ہے جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں. یہ حالات آتے ضرور ہیں لیکن خدا ہمیں اس میں سے فتح مندی بخشتا ہے. میں ہمیشہ اس میں یسایہ نبی کے معرفت اس کے یسایہ کے صحیفہ میں 43 باب اور اس کی پہلی دوسری آیت بیان کرتا ہوں کہ یعقوب جس کو خدا نے اسرائیل کہا اور اسرائیل قوم اس کے نام سے بنی, خدا اس کو کہتا ہے کہ تو سیلابوں میں سے گزرے گا لیکن یہ سیلاب تجھے نہ ڈبوئیں گے, تو آگ کے شعلوں میں سے گزرے گا لیکن آگ تجھے نہ جلائے گی. یہ خدا اس کو یہ نہیں کہہ رہا کہ تو سیلاب سے نہیں گزرے گا یا آگ, تو وہ کہتے ہیں گزرے گا. اور داؤد نبی کہتے ہیں کہ چاہے میں موت کے سائے کی وادی میں سے گزروں, یعنی کہ گزرنا ہے ہمیں ان حالات میں سے اس دنیا میں رہتے ہوئے, کیونکہ اس دنیا کا حاکم ابلیس جو ہے وہ ایسے حالات لاتا ہے, وہ ایسی ہمارے اوپر مشکلیں لاتا ہے, پریشانیاں لاتا ہے اور ہمیں ایسے حالات میں دھکیل دیتا ہے کہ ہم خدا سے نا امید ہو کے خدا سے دور ہو جائیں. اور دوسرا کرنتھیوں اگر آپ پڑھ دیجئے اس حوالے کو 12واں باب اور 9ویں اور 10ویں آیت پڑھے تو یہ بڑی خوبصورت ہے کہ اس کے لیے آپ پڑھ دیجئے پھر اس پہ بات. جی کلام مقدس میں لکھا ہے, مگر اس نے مجھ سے کہا کہ میرا فضل تیرے لیے کافی ہے کیونکہ میری قدرت کمزوری میں پوری ہوتی ہے, پس میں بڑی خوشی سے اپنی کمزوری پر فخر کروں گا تاکہ مسیح کی قدرت مجھ پر چھائی رہے. اس لیے میں مسیح کی خاطر کمزوری میں, بے عزتی میں, احتیاج میں, ستائے جانے میں, تنگی میں خوش ہوں, کیونکہ جب میں کمزور ہوتا ہوں اس وقت زور آور ہوتا ہوں. آمین آمین. تو دیکھیں کتنی خوبصورت کلام کی تسلی ہے خدا کی طرف سے, یہ ہمارے لیے یسوع مسیح کا وہ کلام ہمیں دے دیا گیا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرا فضل. آمین. اور اب اس بات کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے, یہ فضل ہے کیا. تو میں آپ سے ہی بلکہ کہوں گا کہ آپ اس کو ضرور بتائیے گا, لیکن آپ اس کو ہم دیکھیں کہ یہاں پہ بڑے واضح طور پہ لکھا ہے کہ اس لیے مسیح کی خاطر کمزوری میں, یعنی کہ اب یہ ابلیس کیونکہ مخالف مسیح ہے, شروع سے ہی یہ مخالف مسیح ہے, خدا کا مخالف ہے, اور وہ کلام کہہ رہا ہے کہ ہمیں ہر طرح کے حالات میں, چاہے بے عزتی میں, چاہے احتیاج میں, چاہے ستائے جانے میں, چاہے تنگی میں, ہمیں خدا کے اوپر بھروسہ کر کے اس کے ساتھ لپٹے رہنا ہے, تو پھر خدا مدد کرتا ہے. تو میں اس سے پہلے کہ آپ کی طرف جاؤں, میں بھی ایک دم مجھے خیال آ رہا ہے ایلیا نبی کا. اب ایلیا نبی دیکھیں کتنا بڑا خدا کا نبی عظیم, اور کتنے بڑے بڑے کام کیے کہ آسمان کو 3.5 سال بند کر دیا, بارش نہیں ہوئی, اور ان 3.5 سالوں میں خدا اسے مہیا کرتا رہا, وہ کبھی بھوکا نہیں رہا. ایک بیوہ کے پاس بھیجا جاتا ہے اور وہ بیوہ کے گھر پہ ساری عمر کے لیے جو ہے وہ اس کے خوراک ختم نہیں ہوتی, آٹا تیل ختم نہیں ہوتا. پھر وہ اتنا بڑا کام کرتا ہے کہ وہ بال کے جو جھوٹے نبی ہیں ان کو 450 نبیوں کو وہ قتل کرتا ہے, مارتا ہے, لیکن خود اس کے بعد ڈر میں, خوف میں جا کے بیٹھ جاتا ہے. اور وہاں
کون آتا ہے؟ خدا خود اس کے پاس آتا ہے اور اس کے ڈر اور اس کے خوف کو دور کرتا ہے. تو ایک بات تو یہ ہے کہ خدا ہمارے لیے ہمارے ڈر اور خوف کو دور کرنے کے لیے موجود ہے اگر ہم اس کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ چلتے رہیں. میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ بعض دفعہ کچھ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ ہم خدا کے خادمین ہیں یا خدا کے ساتھ چل رہے ہیں تو پھر کیوں. تو لیکن جو یہ خدا کی طرف سے نہیں، یہ ابلیس کی طرف سے یہ آتا ہے اور اس کا حل جو ہے وہ خدا کے فضل کے وسیلہ سے ہے. تو آپ ذرا خدا کے فضل کو تھوڑا سا بیان کیجئے کہ یہ کیوں اور کیسے ہوا. خود جب ہم فضل کی بات کرتے ہیں تو علم الہیات کے مطابق اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کی طرف سے ایک ایسی فیور جو مفت میں تمہیں حاصل ہے، جس کے لیے تو نے کچھ کیا نہیں ہے، مفت بخشش جس کے لیے تو نے کچھ کیا نہیں ہے. اس کا جو ببلیکلی یا علم الہیات کے مطابق کلام خدا کے نچوڑ کے طور پر بیان کرتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ انسان نے تو خدا کے خلاف گناہ کیا، نافرمانی کی، باغی ہوا، خدا کی مرضی کے خلاف، اس کے آئین کے خلاف کیا ہے، خدا سے دوری اختیار کی. اور خدا چاہتا تو اسی وقت کہہ سکتا تھا جا جہنم میں تمہیں جہنم کی آگ میں جھونک دیتا ہوں اس لیے کہ تو نے ایسا کیا. لیکن خدا نے جہنم کی آگ انسان کے لیے نہیں بنائی تھی، یہ ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے بنائی گئی تھی. پھر بھی خدا کی محبت، خدا کا رحم جوش میں آتا ہے اور اس پہلے انسان آدم اور حوا کو اس نے چمڑے کے کرتے پہنا کر ان کو اپنی حضوری سے خارج تو کیا، کیونکہ واپس پرماننٹلی اپنی حضوری میں لانے کے لیے ایک اور اتم، معتبر اور بہترین انتظام خدا کرنے کو تھا، جو آج سے لگ بھگ 2000 سال پہلے مسیح یسوع کے وسیلہ سے ہوا ہے. گویا میں اور آپ، ایون میرے ناظرین میں سے بھی کوئی اس لائق نہیں تھا اور نہ ہی ہے کہ اپنی راست بازی کے کاموں کے سبب سے ہم 100% پرفیکٹ ہو جائیں کہ خدا ہمیں قبول کرے. آ جاؤ جی. مقدس پولس کہتے ہیں کہ جس کام کا میں ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتا ہے، اور جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ مجھ سے بن نہیں پڑتا. ایک اور مقام پر لکھا ہے کہ ہر شخص نے گناہ کیا، سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے. اور ایک اور مقام رومیو 3:10 میں لکھا ہے کہ کوئی بھی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں. اور آگے کلیئرلی 3:23 سب نے گناہ کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد آدم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جس میں آدم اور حوا کا خون ہو کہ خود اپنی کسی پارسائی کے سبب سے رب کے حضور جا سکے. چونکہ انسان اس لائق نہیں تھا، جس سبب سے رب نے سٹیپ لیا، عرش سے فرش پر مسیح یسوع میں آ گیا تاکہ میرے اور آپ کی سزا کو اپنے اوپر لے لے. یسوع مسیح کے وسیلہ سے اور اس کی کامل اور کافی قربانی کے وسیلہ سے انسان جب اس پہ ایمان لے آتا ہے اور قبول کرتا ہے کہ یہ خدا نے ہمارے لیے وسیلہ بنا دیا، اور پھر وہ مسیح کے ساتھ چلنے کا عہد کرتا ہے، اپنی پرانی زندگی کو وہ ختم کرتا ہے اور نئی زندگی شروع کرتا ہے، تو یہ وہ فضل ہے کہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. جی. کچھ چڑھاوے نہیں چڑھانے، کچھ حاضریاں کہیں نہیں دینی، کچھ نہیں کرنا. اب ایمان لا کے اور مسیح کے پیچھے ایمانداری سے چلنے سے یہ وہ فضل ہے جو جس کا ہم نے یہاں ذکر پڑھا. ہم اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ہمارے پاس ایک سوال ہے. ہمارے بھائی ہارون چوہان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ سر میرا سوال ہے کہ جو لوگ خودکشی کرتے اور فضل میں ہیں، خودکشی کرتے اور فضل میں ہیں اور نجات یافتہ ہے، اگر وہ خودکشی، یہ خوشی ہے یا خودکشی لکھنا چاہ رہے ہیں، وہ خودکشی کرتا ہے تو وہ خدا کی بادشاہی میں خودکشی
خودکشی کی بات میں خیر وہ کر رہے ہیں کہ کیا وہ خدا کی بادشاہی میں جائے گا یا نہیں. آپ اس کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ پھر میں ابھی بھائی ہارون کی بات کا جواب دوں گا. آپ نے مجھ سے فضل کا بارے میں بتایا تھا, میں نے صرف فضل بتایا کہ یہ ہے. فضل کام کیسے کرتا ہے اس کا ذکر آپ نے کر دیا ہے کہ مسیح یسوع پر شخصی طور پر ایمان آنے کے وسیلہ سے. بھائی ہارون کا جو سوال ہے اس کو تھوڑا سا میں نے کچھ دیر پہلے ٹچ کیا تھا کہ چور نہیں آتا ماسوا چورانے, مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو, تے ڈاکو ڈاکا اوتھے ہی پاوے گا جتھے مال ہوئے گا. تو اب بھائی بات کر رہے ہیں ایک ایماندار شخص کی. ایک ایماندار شخص کی زندگی میں ڈپریشن, مایوسی اتنی آ جاتی ہے کہ وہ خودکشی کرنے پر تیار ہو جاتا ہے. ایک بات تو یہ ہے کہ جب ایماندار کو محسوس ہو کہ میں کچھ اس طرح کے اثرات مجھے نظر آ رہے ہیں کہ جیسے میں ڈپریشن کا شکار ہو گیا ہوں, اس کے پیچھے روٹ کاز کیا ہے, تو پھر بہتر ہے کہ کسی روبنسن اسکر کو ملے. مطلب یہ نہیں ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ روبنسن اسکر کو ہی فون کرے, کر سکتا ہے, لیکن وہ کوئی ایسا اس کا دوست ہو, قریبی ساتھی ہو, ایماندار ہو, بزرگ ہو, تاکہ اس کے ساتھ بیٹھ کر اکاؤنٹیبلٹی کے طور پر سیغہ راز رکھنے والا کوئی بندہ ہو جس کے دل کے اندر ایک قبرستان ہو, اور اس شخص کے ساتھ وہ شیئر کرے کہ بھائی میرے لیے یہ پرابلم ہے, میرے لیے دعا کرو. اور وہ شخص روحانی بندہ ہو جو اس شخص کی کاؤنسلنگ بھی کر سکے, صلاحکاری بھی کر سکے, دعا بھی کر سکے اور اس کو حوصلہ بھی دے سکے. میں یہ کہوں گا کہ بھائی جن کا ذکر کر رہے ہیں یہ وہ واحد شخص نہیں ہے, یا ہمارے ناظرین میں سے آپ اگر اس طرح کی سچویشن میں ہیں, یو آر ناٹ اونلی ون ان دس ورلڈ. دنیا میں بے شمار لوگ اسی طرح کی سچویشن میں ہیں. ہم مار اس وقت کھاتے ہیں جب ہم سوچتے ہیں او یار میں بس پتہ نہیں یہ میرے لیے ہی مصیبت تھی, میرے لیے یہ تھا, اس وقت ہم مارے جاتے ہیں. اور ابلیس کا کام ہی یہی ہے کہ وہ ہمیں مجرم ٹھہراتا ہے. اب اگر ایسا شخص جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتا ہے, میں کہوں گا کہ بہتر یہی ہے کہ وہ ایمان پر قائم رہے. آندھیاں آئیں یا طوفان آئیں, ڈزنٹ میٹر. وہ جو آندھیوں اور طوفانوں کو کنٹرول کرنا جانتا ہے وہ اس طرح کی سچویشن سے بھی اس بھائی کو رہائی بخش سکتا ہے. ایمان پر قائم رہے. لیکن جب وہ ایمان پر قائم نہیں رہتا, اپنا بوجھ کسی دوسرے سے شیئر نہیں کرتا. میرے ساتھ کچھ ایسے بھائی اور بہنیں ہیں جن کے ساتھ اگر میں جب تھوڑا ڈاؤن ہوں تو ان سے میں شیئر کرتا ہوں. ان کا سوال بیسیکلی تھا کہ اگر وہ خودکشی کرتا ہے تو کیا یہ گناہ گنا جائے گا یا معاف ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں کہ بدن جو ہے یہ خدا کا مقدس ہے. یہ میرا بدن میری اپنی سیلف یوز کے لیے نہیں ہے, یہ خدا کے جلال کے لیے ہے. کیونکہ لکھا ہے جان کہ تمہارا بدن جو ہے یہ خدا کا مقدس ہے, کیونکہ خدا کا روح اس میں بستا ہے. تو جو خدا نے ہمیں امانت کے طور پر دیا اس دنیا میں, اس میں خیانت نہیں کرنی چاہیے. یہ گناہ میں شامل ہوتا ہے. لیکن اب وہ شخص مر جاتا ہے, مرنے کے بعد وہ قرب الہی میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا, اس کے بارے میں کوئی ایسی بائبل سے آیت میں پیش نہیں کر سکتا. جس سبب سے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ببلیکلی یعنی کہ ہم جو سٹڈی دیکھتے ہیں اس کے حساب سے تو یہ درست نہیں ہے قطعی طور پر. اور یہ میں بھی اس بات پہ بالکل آپ سے متفق ہوں کہ یہ کلام کے مطابق نہیں ہے. لیکن کیونکہ ہم منصف نہیں ہیں, ٹرو, ہم جج نہیں ہیں, ہم نہیں اب یہ اس خدا کے اوپر ہے کہ وہ اس کو کیسے کہے. ببلیکلی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اس کے بارے میں کچھ اس طرح کی واضح تعلیم یا آیات موجود نہیں ہے. لیکن جو بائبل ہمیں بتاتی ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ یہ بدن خدا کی ہیکل ہے, یہ خدا کا دیا ہے, اور یہ ڈپریشن جو ہے یہ ایک بیماری ہے. اور یہ بیماری میں اگر کوئی ایسا کام کر جاتا ہے وہ جو کہ اس کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے خدا کا فضل جو ہے میں بھی اس فضل کے تحت اس کی جو ہے معافی ہو جائے. یہ ہو سکتا ہے کیونکہ وہ ایک ایسی حالات میں شکنجے میں آ گیا, اس نے اپنے سینسز میں ہوتے ہوئے بات نہیں کی ہے. یہ اگر ڈپریشن کی ایک اس کے اوپر دباؤ آ گیا, بہت زیادہ کچھ آ گیا, تو وہ انسان اپنے ہوش میں نہیں کر رہا یہ کام. تو اس صورت میں میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس کے اوپر جہاں خدا کا اتنا بڑا فضل دنیا پہ ہوا,
خدا ہی اس میں بھی فضل کر سکتا ہے اور خدا ہی بہتر اس کا میں سمجھتا ہوں کہ منصف بھی ہے. آگے بڑھتے ہیں کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت تھوڑا رہ گیا ہے. ایک اور صاحب ہیں ہارون بھٹی صاحب, انہوں نے دعا کے لیے درخواست کی ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ میں ذہنی دباؤ میں ہوں. ہم آخر میں ضرور آپ بلکہ دعا کیجیے گا, ہم ان کے لیے بھی اور بھی جو کوئی ایسے لوگ ہیں, دوست ہیں جو دعا کے خواہش رکھتے ہیں, کسی مسئلے میں ہیں تو ہم ان کے لیے بھی دعا کریں گے. اب ہم کیونکہ آگے ہم نے بڑھنا ہے, یہ جو روحانی عدم توازن ہے, اسپرچل بیلنس نہ ہونا جو ہے, یہ ایک وجہ ہے, کاز ہے جو شیطان کو الاؤ کر دیتی ہے سچویشن, ایسے حالات اس پہ آنے کے لیے کہتے ہیں نا کہ میدان کھلا چھوڑ دیتا ہے. اگر کوئی شخص کافی خداوند میں ہے تو یہ بہت کم ہوگا, ویری ریئر کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جہاں پہ ایسا ہوگا. اور یہ بھی بات ہمیں دیکھنی ہے کہ جیسے امثال 12 باب اور اس کی 25 آیت کہتی ہے کہ آدمی کا دل فکر مندی سے دب جاتا ہے لیکن اچھی بات سے خوش ہوتا ہے. سو یہ جو ہے بائبل ایک جگہ اور کہتی ہے کہ اپنے امثال کی کتاب میں کہ اپنے دل کی خوب حفاظت کریں. تو یہ دل جو ہے خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بڑے ہی یہاں جیسے کلام کہتا ہے نا کہ آدمی کا دل فکر مندی سے دب جاتا ہے, یعنی کہ انگزائٹی کا وجہ یہ بن جاتا ہے. پھر انگزائٹی جو ہے وہ ڈپریشن پہ, فکر مندی جو ہے پھر وہ مایوسی میں یا ذہنی دباؤ میں لے جاتی ہے. تو اس سے ہمیں بچتے رہنا ہے, اس سے ہمیں بہت خیال رکھنا ہے کہ ہم اس طرح کی حالات میں نہ جائیں, حالات میں. اور دوسرا کرنتھیوں اگر 12 باب اس کی 9 آیت دیکھیں جو ہم نے پہلے بھی پڑھی کہ تیرا فضل میرے لیے کافی ہے, میرا فضل تیرے لیے خدا کہتا ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. اگر ہم یہ مان لیتے ہیں نا تو پھر خدا خود آ کے ہماری سچویشنز کو سنبھال لیتا ہے. خدا خود ہمیں وہ ان حالات سے جو ہے نا آگے بڑھنے کی توفیق دیتا ہے. آپ تھوڑا سا بتائیے گا کہ یہ جو آج کل جو ہمیں انگزائٹی سے جب یہ ذہنی دباؤ کی طرف انسان بڑھتا ہے تو کیسے ہے, کیا اسپرچولی کیسے وہ انسان اپنے آپ کو تقویت دے سکتا ہے کہ وہ قابو پا سکے اس پہ؟ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس سے کوئی بھی شخص, موسٹلی میجارٹی جو ہے وہ اس میں مبتلا ہے. بیماری ہونا اپنی جگہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات کو بھی نیگلیکٹ نہیں کرنا کہ یہ ابلیس بھی ہم پر آتشی تیر پھینکتا ہے ہماری تباہ کاری اور ہماری ہلاکت کے لیے. تو ہمیں اس سے بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے. آپ نے بزرگ ایلیا کی بات کی, میں موسیٰ کو بھی, داؤد کو بھی, یونا کو بھی کئی جگہوں پر انہیں بھی انتہائی مایوسی میں ایون اپنے نام کتاب حیات سے مٹا دینے کے لیے بھی کہتے ہیں, یعنی اس سچویشن تک وہ پہنچ گئے ہیں. تو جو خدا کے صحیح قسم کے چنیدہ خدام ہیں ان کی زندگی میں بہت سے ایسے اتار چڑھاؤ نشیب و فراز آتے ہیں کہ وہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں. اب اس سچویشن میں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی عرض کی ہے کہ اچھا ہوگا کہ اگر آپ کا کوئی ایسا ساتھی ہو, دوست ہو, کوئی بھائی ہو, کوئی بہن جو روحانی طور پر آپ کے لیے ایک مثالی شخصیت ہو, جو آپ کے لیے وقت دینا جانتا ہو اور آپ اس کے ساتھ بیٹھ سکیں. اگر وہ آپ کی بات کو اپنے تک رکھ سکتا ہو تو یہ اچھا ہوگا کہ وہ اس کے ساتھ جا کر اپنی سچویشن کو شیئر کریں. یہ بنیادی بات ہے. اور جب آپ اپنی سچویشن اس شخص کے ساتھ شیئر کریں گے تو وہ شخص اگر وہ عمر میں بھی بڑا ہے, ببلیکلی بھی کچھ میچور ہے, تو وہ ضرور کوئی آپ کو روحانی مشورہ دے گا کہ اس سچویشن میں آپ یہ کریں, میں آپ کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے تیار ہوں. یہ تو فزیکلی انسانوں سے مدد پانے کی بات ہے اور اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ کسی اور انسان سے مدد حاصل کی جائے. دوسری بات میں یہ کہوں گا کہ اگر میں پرانے وقتوں میں جب ہم سکول جایا کرتے تھے, وقت پرانا ہو گیا نہیں, ہم پرانے ہو گئے, لیکن خیر جب ہم چھوٹے تھے سکول جاتے تھے, بھاری بستہ اپنے پیچھے ہوتا تھا, ساری کاپیاں کتابیں نوٹ بکس پیچھے, ایون
टिफिन वगैरह भी अगर होता था तो उसी में। अब अगर मैं खुद कमर झुकी हुई है और मैं स्कूल जा रहा हूं और अगर आप मुझे कहें भाई जी मेरा भी बस्ता चुक लो, तो मैं कैसे उठाऊंगा? मैं तो ऑलरेडी बोझ तले दबा हुआ हूं, मैं आपका बोझ कैसे उठाऊंगा? प्रॉब्लम यह है कि आज का इंसान अपना बस्ता थमाता है उसको जो खुद अपने बस्ते के नीचे दबा हुआ है। यानी कि आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि किसी ऐसे शख्स को जो खुदा के रूह से मामूर हो, खुदा की कुदरत से मामूर हो, जो खुदा के साथ चलता हो, को अच्छा दोस्त जो पहले से इन दबाव में ना हो, ऐसे लोगों से राब्ता किया जाए। ये और एक बात थी, ये बात। लेकिन और हम यहाँ से अगर हम कलाम में से हम थोड़ा सा देखें, क्योंकि वक्त बहुत थोड़ा सा रह गया हमारे पास, तो यहाँ खुदा का कलाम जो बड़ा तसल्ली का कलाम है, मत्ती 6 बाब उसकी 32-33 आयत में ये यीशु मसीह के अल्फाज हैं, वो हमें एक बड़ा वादा, अगर हम मुश्किलों में आ जाए, परेशानियों में आ जाए, दुनिया की कंपटीशंस में आ जाए, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, वे भी चाहिए, तो खुदा का कलाम कहता है कि पहले तुम उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीजें भी तुम्हें मिल जाएंगी, ताकि हम दुनिया की फिक्रों में अपने आप को ज़हनी दबाव में ना ले आए। हम खुदावंद की तलाश और खुदावंद के साथ उस तौर पे हम चले। और लिखा कि पास कल की फिक्र ना करो। हम रहते हैं फिक्रों में, आज की भी फिक्र है, कल की भी फिक्र है, आगे क्या होगा उसकी फिक्र है, लेकिन कलाम ये कह रहा है कि बस कल की फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए फिक्र करेगा, आज का दुख आज की काफी है। ये आयत बड़ी अच्छी है, छठे बाब की 25 आयत से लेके 35 आयत तक, 23 आयत तक आप पढ़े, बल्कि मैं चाह रहा था कि इसको पढ़ा जाए, लेकिन अब वक्त बहुत थोड़ा रह गया है। तो ये बहुत तसल्ली वाली बातें हैं, बल्कि आप जल्दी से अगर पढ़ दे तो मैं समझता हूँ बहुत से लोगों के लिए फायदेमंद होंगी। यहाँ पे खुदा का कलाम कहता है कि घास के फूल की तरफ देखो, उनकी शान और शौकत की तरफ देखो। 25, 26, 27 आयत आप पढ़ दीजिए जी, बल्कि अगर 30 तक ही पढ़ दें जल्दी से क्विकली। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं? हवा के परिंदों को देखो कि ना बोते हैं, ना काटते, ना कोठरियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज्यादा कदर नहीं रखते? तुम में ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके? और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो? जंगली सोसन के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं, वो ना मेहनत करते ना काटते हैं। तो भी मैं तुमसे कहता हूं कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान और शौकत के उनमें से किसी की मानिंद मुलब्बस न था। बस जब खुदा मैदान के घास को जो आज है और कल तनूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो ऐ कम एतकादो, तुमको क्यों ना पहनाएगा? ये सोल्यूशन की तरफ हम जाते हैं, क्योंकि हमारे पास वक्त सिर्फ थोड़ा रह गया था, आपकी बात कंप्लीट नहीं हो सकी मुझे पता है, लेकिन अभी सिर्फ बहुत थोड़े से वक्त था। मैं चाह रहा था कि हम थोड़ा सा अब हल की तरफ जो बात थी, ये आयत यीशु मसीह के अल्फाज हैं और ये हमें हल की तरफ लेके जाते हैं। ये हमें बताते हैं कि कैसे हमें अपनी जिंदगी को इस्तवार करना है। और इमसाल 10 बाब उसकी 30वीं आयत में लिखा है, साधकों को जुम्बिश कभी जुम्बिश ना होगी, लेकिन शरीर जमीन पर कायम ना रहेंगे। ये हल है जो कलाम मुकद्दस होता है। 11वां बाब उसकी 30वीं आयत कहती है, रास्तबाजों की रास्ती उसकी रहनुमा होगी। 5वीं आयत 11वें बाब की इमसाल की किताब प्रोवर्ब्स में, रास्तबाजों की सदाकत तुझको रिहाई देगी। और 8वीं आयत इसी बाब की कहती है, सादिक मुसीबत से रिहाई पाता है। तो सोल्यूशन ये मैं इसका अखज़ करता हूं, आपसे भी कहूंगा, फिर आप दुआ कीजिएगा कि ये है कि हम खुदा के कलाम को अपने अंदर रख लें। यिर्मयाह नबी की मार्फत कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि तेरा कलाम मिला और मैंने उसे नोश किया और वो मेरी जिंदगी के लिए सेहत और तंदुरुस्ती बन गया। तो ये हमारे कलाम जो है, हम खुदा के साथ चलना है। मैं समझता हूं कि इस ज़हनी दबाव से, मायूसी से, डिप्रेशन से निकलने के लिए खुदा के साथ चलना जो है ये बहुत ही जरूरी है। और मैं समझता हूं कि इफसियों 6 बाब पे लिखा है कि खुदा के सब हथियार बांध लो। सब हथियारों में दुआ है, रोजा है, खुदा के साथ गहरी रफाकत है, ताकि हम इब्लीस का मुकाबला कर सके। और लिखा है कि हमें हाकिमों से
جو ہے دنیا کے حاکموں سے نہیں, ہمیں اب تاریکی کے حاکموں سے ہماری جنگ ہے. ہماری جنگ جو ہے شرارت کی روحانی فوجوں سے ہے. تو یہ جنگ ہم کیسے جیتیں گے؟ ہم دعا کے وسیلہ سے, ہم خدا کے کلام کے وسیلہ سے, ہم خدا کی اس بڑی قدرت کو اپنے اوپر لے کے. اور میں نے پرسنلی یہ زندگی میں دیکھا, جب میرے ساتھ جب ایسے حالات ہوئے تو مجھے جب ملک چھوڑنا پڑا تو میں خود ایسے حالات میں چند دنوں کے لیے, ہفتوں کے لیے آ گیا. لیکن میں نے پھر اس کو ڈسرن کیا, میں نے دیکھا, اور پھر میں نے وہ وقت جب میں نیند ایک دم میری اڑ جاتی تھی 1-2 بجے رات کو, تو میں اٹھ کے بیٹھ کے کلام پڑھنا شروع کر, دعا کرنا, اور میں نے دیکھا کہ چند دنوں کے اندر میں بالکل نارمل ہو گیا سارا کچھ. تو آج کا ہم فائنلی 1 منٹ ہمارے پاس ہے ابھی, اس لیے میں آپ کو کہوں گا دعا کریے اب سب لوگوں کے لیے, تاکہ ان کی تسلی کے لیے. اور خاص طور پہ جو ہارون بھٹی ہیں, انہوں نے درخواست کی تھی, اور بھی بہت سے ہوں گے, تو خدا ذہنوں کو ان کے دباؤ سے نکالے. آپ دعا کیجیے. میں دعا کروں گا. کاش کہ میں یہ بھی کہہ سکتا کہ وہ جو بستے والا بوجھ ہے, کہنے کا مطلب تھا کوئی ایسا ہے جس کا اپنا بوجھ نہیں ہے, اور وہ خداوند یسوع مسیح ہے. اور یسوع نے کہا میرے پاس آؤ اور میں تمہیں آرام دوں گا. بس خواب مسلمان ہیں, خواب کرسچن ہیں, خواب ہندو ہیں, سکھ ہیں, یسوع کے پاس ہیں, وہ آپ کو آرام دے گا. میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. قادر مطلق کا آسمانی باپ, دل کی اتھا گہرائیوں سے شکر گزار ہیں اس خوبصورت پروگرام ایمان کے سفر کے لیے. آج جتنی بھی باتیں ہم نے کی ہیں, اس محدود سے وقت میں محدود سی باتیں کی ہیں, لیکن آپ کے حضور درخواست کرتے ہیں کہ ان باتوں کے وسیلہ سے بہت سارے لوگ جو آج ڈپریشن اور ابلیس کی ہٹ لسٹ میں ہیں, ان پر آپ اپنے ہاتھ کو بڑھائیے, ان کے بوجھوں کو آپ لے لیجئے, آپ ان کو رہائی اور چھٹکارا بخشیے, اور یسوع کے نام سے ان کو اٹھائیے اے خداوند خدا, تاکہ وہ اس کھائی سے نکل سکیں اور وہ کہہ سکیں چٹان اتے رکھے پیر میرے تے بخشیے قدماں نو استواری. میں ہر طرح کی لعنت کو, ڈپریشن کو, مایوسی کو یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں ان تمام عزیز بھائیوں اور بہنوں کی زندگی سے, جن کے نام ہمارے پاس آئے یا جو نہیں پیش کر پائے لیکن اس بیماری میں ابلیس کی ہٹ لسٹ میں ہیں. ان کے لیے دعا کرتے ہیں, آپ انہیں رہائی بخشیے. مانگتے ہیں اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح ناصری کے وسیلہ سے. آمین آمین. تھینک یو ویری مچ پاسٹر نوید, تھینک یو. ویلکم بھائی جی, ویلکم. وقت ہمارے پاس تھوڑا تھا, ہم پوری باتیں نہیں کر سکے. اور ناظرین, آپ کے لیے میں خاص طور پہ کلام سے ہی یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ مایوسی اور دباؤ سے نکلنے کے لیے یسوع مسیح نے ایک اور آیت, یوحنا کی انجیل اس کا 12واں آیت اور 24ویں آیت میں, 12واں باب 24 کہتی, میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے, لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے. میں پچھلے دنوں ایک جگہ گیا ہوا تھا, اور یہ میں نے ایک گندم کا وہاں سے ابھی میرے سامنے آیا, اور میں نے اس کو رکھ لیا کہ یہ ایک دانہ جب تک مرتا نہیں ہے تب تک یہ 60-70 دانے اس کے اندر اور نہیں آ سکتے. آپ کی زندگی بھی اگر آج آپ اپنے سارے بوجھوں کو یسوع مسیح کے اوپر ایمان لا کے دبا دیں گے, اس ایمان, اس فضل کے نیچے, تو آپ کے اندر سے بھی ایک ایسا خوبصورت جو ہے وہ پورا نکلے گا, ایک پھلدار پودا نکلے گا جو سینکڑوں لوگوں کی زندگیوں کو سیر کرنے کا وسیلہ بنے گا. آپ اپنی جو مصیبت ہے, دکھ ہے, تکلیف ہے, مایوسی ہے, ذہنی دباؤ ہے, آپ اس سے بھی نجات پائیں گے, اور آپ دوسروں کے بھی نجات کا وسیلہ بنیں گے. لیکن شرط ایک ہے کہ آپ یسوع مسیح کے پاس آ کے, خدا کے پاس آ کے, اس کے پاک روح کے زور میں اس طور پہ آگے آ جائیں جیسے وہ کہتا ہے, اس کو اپنے اندر لے لیں, اس کے کلام کو اپنے اندر لیں, تو یقیناً ہر طرح کی مایوسی, ہر طرح کے ذہنی دباؤ یسوع کے نام میں چلا جائے گا. کہ اس کا کلام کہتا ہے کہ میرا فضل ہی تمہارے لیے کافی ہے. اس کا کلام کہتا ہے جو میرے اندر ہے وہ اس سے بڑا ہے جو اس جہان میں ہے. آئیے اس جہان کے خدا کو ناکام کرنے کے لیے یسوع پہ ایمان لائیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو. آمین.